डॉलर की ऊंची उड़ान, ज़र मुबादला के ज़खायर तारीख की कम तरीन सतह पर पहुंच गए। इंटरबैंक मार्केट में रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर में मज़ीद इजाफा हो गया है। दूसरी जानब मुल्क के ज़र मुबादला के ज़खायर तारीख की कम तरीन सतह पर पहुंच गए हैं। तफसीलात के मुताबिक इंटरबैंक मार्केट में कारोबार के दौरान डॉलर ने रुपए की मज़ीद दुर्गत बना दी है। एक मौका पर डॉलर 48 पैसे महंगा होने के बाद 227 रुपये 42 पैसे का हो गया था। ताहम कारोबार के अख्ताम पर अमरीकी डॉलर 17 पैसे इजाफे के बाद 227 रुपये 11 पैसे की सतह पर बंद हुआ। दूसरी जानिब पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर उस वक्त तारीख के कम तरीन सतह को छू रहे हैं। 30 दिसंबर को ख़त्म होने वाले हफ्ते में मुल्क की मजमूई ज़र मुबादला के ज़खायर में 28 करोड़ 17 लाख डॉलर की कमी रिकॉर्ड की गई। स्टेट बैंक के मुताबिक गैर मुल्की अदायगियों के बायस मजमूई मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर इस वक्त 11 अरब 42 करोड़ 55 लाख डॉलर की सतह पर मौजूद हैं। कमर्शियल बैंकों के ज़खायर 3 करोड़ 93 लाख डॉलर्स कमी के बाद 5 अरब 84 करोड़ 60 लाख डॉलर्स रह गए हैं। वफाकी हुकूमत का मुल्क भर में मार्केटें 8:30 और शादी हाल 10 बजे बंद करने का फैसला। इस्लामाबाद वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें तवानाई की बचत से मुतल्लिक़ आम फैसलों की मंजूरी दे दी गई। काबीना इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने बताया कि मुल्क में मार्केटें 8:30 और शादी हाल 10 बजे बंद करने का फैसला किया गया है। इसके अलावा ख्वाजा आसिफ ने एक अजीब मंतक पेश की, जिसमें उन्होंने कहा कि जिन मुल्कों में मार्केटें और हाल जल्दी बंद होते हैं वहाँ पर बच्चों की पैदाइश कम होती है। हुकूमत के इस फैसले के बाद आल पाकिस्तान ताजरान जो हैं, उन्होंने पाकिस्तान में मार्केटें और दुकानें 8:30 बजे बंद ना करने का फ़ैसला किया है। पाकिस्तान स्टेट ऑयल का गर्दिशी कर्जा तारीख की बुलंद तरीन सतह पर जा पहुंचा। डॉलर की कदर में मज़ीद इजाफे और पाकिस्तानी करेंसी की कदर में कमी के बायस पाकिस्तान स्टेट ऑयल को 14 अरब रुपए का खसारा हुआ है। ज़राए के मुताबिक PSO का मजमूई गर्दिशी कर्जा 613 अरब रुपए पर पहुंच चुका है। सुई नादरन गैस पाइपलाइन लिमिटेड ने PSO को 388 अरब रुपए अदा करने हैं, जबकि सरकारी थर्मल पावर प्लांट के ज़िम्मा PSO के 146 अरब रुपए से ज़ायद वाजिब अदा हैं। गुजरांवाला इलेक्ट्रिक पावर कंपनी और हब पावर कंपनी ने भी PSO के 30 अरब रुपए अदा करने हैं। दूसरी तरफ से डॉलर की कदर में मज़ीद इजाफे और पाकिस्तानी करेंसी की कदर में कमी के बायस पाकिस्तान स्टेट ऑयल को 14 अरब रुपए का खसारा हुआ है, जबकि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की तरफ से पाकिस्तान स्टेट ऑयल के 23 अरब रुपए अदा करने हैं। पाकिस्तान स्टेट ऑयल कंपनी लिमिटेड की तरफ से हुकूमत से लेटर ऑफ क्रेडिट बचाने के लिए हुकूमत से 50 अरब रुपए तलब किए गए हैं। मुल्क की गिरती हुई मईशत के असरात अब मुल्की अदारों पर भी नज़र आना शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान रेलवे के माली हालात भी शदीद तशवीनाक सूरत हाल इख्तियार कर गए हैं। पाकिस्तान रेलवे को इस वक्त फ़ंड्स की शदीद कमी का सामना है, जिसकी वजह से मुसाफिर और माल बरदार ट्रेनों को सिर्फ 3 दिन के तेल के ज़ख़ीरे के साथ चलाया जा रहा है। हालांकि रेलवे के पास कम अज़ कम 1 माह के ईंधन का ज़ख़ीरा होना चाहिए। पाकिस्तान रेलवे की तारीख में ऐसी सूरत हाल पहले कभी देखने को नहीं मिली। अगर हुकूमत ने इस महकमा को नज़रअंदाज किए रखा तो ये बहुत जल्द दिवालिया हो जाएगा। इस वक्त रेलवे के पास वाजिबात की अदायगी के लिए 25 अरब रुपए की रकम भी मौजूद नहीं है। माहाना तनख्वाहों और पेंशन्स की अदायगियाँ भी फ़ंड्स की कमी के बायस ताख़ीर का शिकार हो रही हैं। रेलवे के मुलाजमीन को अब 15 से 20 दिन की ताख़ीर से तनख्वाहें और पेंशन्स मिल रही हैं। 20 दिसंबर तक तनख्वाह न मिलने के बायस ट्रेन ड्राइवरों ने मुल्क भर हड़ताल करने का भी इरादा कर लिया था। मुल्क भर में मुर्गी का गोश्त बीफ से भी महंगा होने का खदशा। महंगाई का तूफान है, ऐसे में मुर्गी का गोश्त मज़ीद महंगा होने का खदशा मंडलाने लगा। ताजरों और पोल्ट्री फार्म ने खबरदार कर दिया। मुर्गी के गोश्त की कीमत 650 रुपये फ़ी किलोग्राम तक पहुंच गई, जबकि ताजरों और पोल्ट्री फार्म्स का कहना है कि मुर्गी का गोश्त निस्बतन सस्ती होना पुरानी बात हो सकती है और फीड का बहरान जारी रहा तो जल्द ही चिकन गाय के गोश्त जितना महंगा हो सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने मज़ीद कहा कि मुर्गी के गोश्त की कीमत 800 रुपये फ़ी किलो से भी बढ़ या तकरीबन सुर्ख गोश्त के बराबर तक हो सकती है, जबकि इस्लामाबाद में ज़िंदा ब्रायलर मुर्गी 370 रुपये फ़ी किलो तक फ़रोख्त हो रही है। रोटी गरीब की पहुंच से दूर, कराची से खैबर तक आटे की कीमत आउट ऑफ कंट्रोल। कराची से खैबर तक आटे की कीमत आउट ऑफ कंट्रोल हो गई, जिससे रोटी भी आवाम की पहुंच से दूर होने लगी। लाहौर में 15 किलो आटे का थैला 150 रुपये मज़ीद महंगा हो गया, जिससे थैले की कीमत 2050 रुपये हो गई है। 2 हफ्ते में 15 किलो आटे का थैला 300 रुपये तक महंगा हो चुका है।
ادھر پشاور میں 20 کلو فائن آٹے کا تھیلا 2800 روپے سے بڑھ کر 3100 روپے میں فروخت ہو رہا ہے اور 20 کلو مکس آٹے کے تھیلے کی قیمت 2700 روپے سے بڑھ کر 3000 روپے ہو گئی ہے۔ حیدرآباد میں بھی آٹا 160 روپے فی کلو مہنگا ہو گیا، جس کی باعث سستے آٹے کے لیے شہریوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ اسی طرح میرپور خاص میں سستا آٹے لینے کی کوشش میں ایک شخص اپنی جان کی بازی ہار گیا، لیکن حکومت کے کان پر جوں تک نہیں رینگ رہی۔ کراچی میں گیس ناپید، حکومت کے مقررہ اوقات میں بھی گیس غائب، گھریلو صارفین کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے، ایسے میں سلنڈر بیچنے والوں کی چاندی ہو گئی ہے۔ گھروں میں گیس غائب، ماچس کی تیلیاں جلا جلا کر قوم عاجز آ گئی۔ کراچی میں گیس ناپید ہو گئی اور گھریلو صارفین کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے، ایسے میں سلنڈر بیچنے والوں کی چاندی ہو گئی ہے۔ حکومت کے مقررہ کردہ اوقات میں بھی گیس بالکل غائب ہے، جس وجہ سے گھریلو صارفین کو مہنگا سلنڈر خریدنا پڑ رہا ہے، جس کے باعث تنخواہ دار اور دہاڑی دار طبقے کی جیبیں خالی ہو گئیں۔ مہنگائی کے ستائے افراد کے لیے سفید پوشی کا بھرم قائم رکھنا بھی دشوار ہو گیا۔ پاک سوزوکی کمپنی کا پاکستان میں پروڈکشن پلانٹ مزید بند رکھنے کا اعلان، گاڑیوں کی بکنگ روک دی۔ پاک سوزوکی موٹرز کمپنی کا پاکستان میں کار پروڈکشن پلانٹ مزید بند رکھنے کا اعلان کر دیا، جس کے باعث سینکڑوں ورکرز کی نوکریاں ختم ہو سکتی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق پاک سوزوکی موٹر کمپنی نے پاکستان میں کار پروڈکشن پلانٹ مزید 13 جنوری تک بند رکھنے کا اعلان کر دیا۔ کمپنی کی جانب سے اعلامیہ میں کہا گیا کہ اسٹیٹ بینک کی جانب سے لگائی گئی پابندیوں کی وجہ سے بندرگاہ پر کمپنی کی درآمدی پرزے اور CKD کلیئرنس شدید متاثر ہو رہی ہیں۔ اس سے قبل پاک سوزوکی موٹرز نے 2 سے 6 جنوری تک پلانٹ بند کرنے کا اعلان کیا تھا، تاہم اگر ابھی تک پلانٹ نہیں کھولا، پاکستان میں سوزوکی کی تمام گاڑیوں کی بکنگ روکی ہوئی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ کمپنی اگست سے ہر ماہ 10 سے 12 دن کے لیے پلانٹ بند کر رہی تھی، مگر 18 دن سے پلانٹ مکمل طور پر بند ہے۔ سینکڑوں ورکرز کی نوکریاں خطرے میں پڑ گئیں۔ کمپنی اعلامیہ کے مطابق سوزوکی موٹر سائیکل پلانٹ کھول دیا گیا ہے، جس پر کام جاری رہے گا۔ ڈالر کی عدم دستیابی کی وجہ سے ٹویوٹا، ملر ٹریکٹرز اور دوسری بڑی کمپنیاں بھی اپنا پلانٹ بند کر چکی ہیں۔ پاکستان میں سونا مزید مہنگا ہو گیا، ملک میں فی تولہ سونے کا بھاؤ 300 روپے اضافے کے بعد 1,83,700 روپے ہو گیا ہے۔ ملک میں سونے کی فی تولہ قیمت میں اضافہ جاری ہے اور آج بھی قیمت 300 روپے بڑھی ہے۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق ملک میں فی تولہ سونے کا بھاؤ 300 روپے اضافے کے بعد 1,83,700 روپے ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ 10 گرام سونے کا بھاؤ 257 روپے اضافے سے 1,57,493 روپے ہے۔ ایسوسی ایشن کے مطابق عالمی بازار میں سونے کا بھاؤ $9 کم ہو کر $1,839 فی اونس ہے۔ پاکستان کی سب سے بڑی ٹریکٹر بنانے والی کمپنی تا حکم ثانی بند۔ پاکستان کی سب سے بڑی ٹریکٹرز بنانے والی کمپنی ملر ٹریکٹرز نے طلب میں کمی کے باعث پروڈکشن بند کر دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق ملر ٹریکٹرز لمیٹڈ کمپنی نے اپنے اس فیصلے سے پاکستان اسٹاک ایکسچینج لمیٹڈ کو آگاہ کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر مراسلہ جاری کیا، جس میں کہا گیا تھا کہ ملر ٹریکٹرز لمیٹڈ کمپنی طلب میں شدید کمی اور کیش فلو میں رکاوٹوں کے باعث اپنی پروڈکشن یونٹ بند کر رہی ہے۔ کمپنی کے مطابق پروڈکشن یونٹ 6 جنوری بروز جمعہ 2023 سے بند کیا جائے گا اور تا حکم ثانی بند رہے گا۔ واضح رہے کہ اس سے قبل بھی کئی بڑی صنعتیں بند ہو چکی ہیں، جن میں ٹیکسٹائل، کیمیکل، آٹو، پولٹری فیڈ اور دیگر شامل ہیں، جس کی وجہ حکومتی پالیسیاں بتائی جا رہی ہیں۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے تمام بینک اکاؤنٹس اور اثاثے بحال۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے تمام بینک اکاؤنٹس اور اثاثے بحال ہو گئے۔ نیب ریفرنس واپس ہونے کے بعد اکاؤنٹس اور اثاثوں سے متعلق تحریری فیصلہ جاری ہوا ہے۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ حکم نامے میں وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے تمام بینک اکاؤنٹس اور اثاثے بحال کر دیے ہیں۔ تحریری فیصلے میں کہا کہ وزیر خزانہ کے اثاثوں کی بے ضبطگی ختم اور بینک اکاؤنٹس بحال کیے جاتے ہیں۔ احتساب عدالت نے اثاثے ضبط کرنے کا 2017 کا حکم واپس لے لیا۔ تحریری حکم نامے کے مطابق اسحاق ڈار کے اثاثے اشتہاری ہونے پر ضبط کیے گئے تھے، لیکن اسحاق ڈار سرنڈر کر چکے اور ٹرائل دائرہ اختیار ختم ہونے پر ختم ہو چکا ہے۔ حکم نامے میں کہا گیا کہ پراسیکیوٹر نے بھی کہا عدالت قانون کے مطابق مناسب آرڈر جاری کرے، لہذا اسحاق ڈار کے اثاثوں کی ضبطگی کا آرڈر واپس لیا جاتا ہے۔ نواز شریف کی بیٹی کا سسر ہونے کے باعث اسحاق ڈار کی اہمیت زیادہ ہے، مفتیٰ اسماعیل۔ اسحاق ڈار کو وزیر بننے کا شوق تھا،
کہتے تھے دودھ شہد کی نہریں بہا دوں گا، میری پالیسیوں کو بھی غلط کہا گیا۔ سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کا کہنا تھا کہ اسحاق ڈار کسی اور کو وزیر خزانہ کے عہدے پر نہیں دیکھ سکتے، اس لیے وہ 6 مہینے تک میرے خلاف کمپین کرتے رہے۔ ٹیلی ویژن چینلز پر آ کر دعوے کرتے تھے کہ ڈالر کو 180 روپے کا کر دیں گے، پیٹرول بھی سستا کر دیں گے، اور کہتے تھے دودھ شہد کی نہریں بہا دوں گا، جبکہ میرے خلاف پروگرام بھی کرواتے تھے۔ میری پالیسیوں کو بھی غلط کہا گیا۔ انہوں نے کہا کہ اسحاق ڈار کے دعووں پر پارٹی قائد میاں محمد نواز شریف نے مجھے وزیر خزانہ کے عہدے سے ہٹانے کا فیصلہ کیا۔ اس کا مجھے کوئی غم نہیں، لیکن جس طریقے سے ہٹایا گیا وہ درست نہیں تھا۔ اسحاق ڈار کو لگتا ہے کہ مسلم لیگ نون کے وزیر خزانہ اسحاق ڈار ہی ہیں، اس لیے ان سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ وزارت خزانہ کے عہدے سے ہٹائے جانے کے بعد بھی کابینہ میں رہنے کی پیشکش کی گئی، لیکن میں نے منع کر دیا تھا۔ نااہلی ہونے کے باوجود پارٹی چیئرمین رہنے پر عمران خان کو الیکشن کمیشن کا نوٹس۔ عمران خان کو تحریک انصاف کی چیئرمین شپ سے ہٹانے کے کیس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عمران خان کو نوٹس جاری کر دیا۔ الیکشن کمیشن نے عمران خان کو 11 جنوری کو صبح 10 بجے طلب کر لیا ہے۔ نوٹس میں کہا گیا ہے کہ عمران خان مقررہ تاریخ پر ذاتی حیثیت میں یا بذریعہ وکیل پیش ہوں۔ الیکشن کمیشن نے توشہ خانہ کیس میں عمران خان کو نااہل قرار دیا تھا۔ الیکشن کمیشن کے نوٹس میں کہا گیا ہے کہ نااہلی کے باوجود آپ پارٹی کے چیئرمین ہیں۔ نااہلی ہونے کے باوجود پارٹی چیئرمین رہنے پر عمران خان کو نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ الیکشن کمیشن نے توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کو نااہل قرار دیا تھا۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے متفقہ فیصلہ سنایا تھا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی غریب بچوں کے ساتھ تصویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، جس پر صارفین کے دلچسپ تبصرے جاری ہیں۔ خاور گھمن نے سوال کیا کہ بلاول کے جوتوں کا برانڈ کون سا ہے، جس پر ندیم افضل چاند نے جواب دیا کہ ان بچوں کا یا محروم طبقوں کا احساس ہوتا پھر ہی ان کے ساتھ بیٹھا جا سکتا ہے۔ پلیز بھائی صحافت جوتوں کے برانڈ پر نہ لے آئیں، آپ ایک نامور دانشور ہیں۔ عمران بھٹی نے لکھا بلاول بھٹو کا اپنے جوتے اور شہباز شریف کا اپنے کپڑے بیچ کر سندھ کے غریب بچوں کو جوتے اور لباس پہنانے کا اعلان۔ عمران بھٹی نے مزید لکھا سب اداکار ہیں، ایک بلاول ہاؤس بیچ دیا جائے تو سندھ کے سکولوں کی حالت بہتر ہو جائے گی، لیکن پھر شعور آ جائے گا۔ عوام کو اگر شعور آ گیا تو پھر وہ ووٹ نہیں دیں گے، اس لیے بس صدا جیے بھٹو۔ مقدس نے لکھا بلاول بھٹو صاحب اتنی مسکراہٹ کس لیے؟ فیض اللہ نے لکھا بلاول صاحب یہ مسکرانے کا نہیں رونے کا مقام ہے۔ ڈاکٹر فاطمہ نے لکھا پاکستان کے مستقبل کے معماروں کے ننگے پاؤں اور بلاول کا جوتا 5 لاکھ کا، یہ ہے وہ انتقام جو جمہوریت کے نام پر 75 سالوں سے پاکستانی قوم سے لیا جا رہا ہے۔ شہزاد بلوچ نے لکھا بلاول بھٹو زرداری نے جو بوٹ پہنے ہوئے ہیں ان کی قیمت 4 لاکھ پاکستانی روپوں سے زیادہ ہے۔ اگر یہ بے شرم انسان چاہتا تو 4 لاکھ روپے مزید خرچ کر کے سندھ کے معصوم کمزور غریب بچوں کو چپل پہنا کر سیلفی لے لیتا، پر ان سندھ کے غریب لوگوں اور ان کے بچوں کی نظر میں یہ اچھوت ہیں۔ عمران خان پر حملے کی فرانزک رپورٹ سامنے آ گئی، اہم انکشافات۔ وزیر آباد میں سابق وزیر اعظم عمران خان پر ہونے والے قاتلانہ حملے کی فرانزک رپورٹ سامنے آ گئی ہے، جس میں اہم انکشافات کیے گئے ہیں۔ خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ برس نومبر کے مہینے میں پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ کے دوران وزیر آباد کے مقام پر ریلی سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان پر قاتلانہ حملہ ہوا تھا، جس میں ایک شخص جاں بحق جبکہ عمران خان سمیت 7 افراد زخمی ہو گئے تھے۔ واقعہ کی تحقیقات تاحال جاری ہیں اور اس حوالے سے فرانزک رپورٹ میں سامنے آ گئی ہے، جس کے مطابق سابق وزیر اعظم عمران خان کو قاتلانہ حملے کے دوران گولیوں کے 3 ٹکڑے اور ایک دھات کا ٹکڑا لگا، جس سے عمران خان زخمی ہو گئے تھے۔ فرانزک رپورٹ میں جائے واردات سے ملنے والے 10 گولیوں کے خول کا بھی جائزہ لیا گیا۔ یہ خول عمران خان کے ٹرک سے فائر ہونے والی گولیوں کے تھے اور ان گولیوں کو ٹرک کی بائیں سائیڈ سے فائر کیا گیا تھا۔ فرانزک رپورٹ میں جناح اسپتال کی میڈیکو لیگل ٹیم کی رپورٹ بھی شامل کیا گیا، جبکہ اس کے ساتھ فرانزک لیبارٹری کو سی سی پی او لاہور، ڈی پی او وزیر آباد اور جے آئی ٹی ارکان کی جانب سے بذریعہ پارسل 33 شواہد و ثبوت بھی بھیجے گئے تھے۔ فرانزک رپورٹ کے ساتھ ساتھ واقعہ میں جاں بحق ہونے والے معظم گوندل کی پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی منظر عام پر آ گئی، جس کے مطابق معظم کی موت سر پر گولی لگنے سے واقع ہوئی۔ یہ گولی اونچائی سے چلائی گئی جو سر میں لگنے کے بعد ماتھے سے باہر نکل گئی تھی۔
इमरान खान अगली समाअत पर पेश न हुए तो वारंट जारी करेंगे इलेक्शन कमीशन ने खबरदार करते हुए कहा है कि पीटीआई चेयरमैन इमरान खान, असद उमर और फवाद चौधरी अगर अगली समाअत पर पेश न हुए तो वारंट जारी कर देंगे। इलेक्शन कमीशन के मेंबर सिंध के सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने इमरान खान के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत की। चेयरमैन पीटीआई असद उमर और फवाद चौधरी में से कोई पेश ना हुआ, जबकि वकला ने तीनों के मुख्तलिफ उज़र पेश किए। तहरीक इंसाफ की तरफ से वकील अली बुखारी इलेक्शन कमीशन में पेश हुए और मौक़िफ़ अपनाया कि इमरान खान की सेहत इजाज़त नहीं देती कि वो इलेक्शन कमीशन में पेश हो सकें। फवाद चौधरी की वालदा शदीद अलील हैं, वो अस्पताल में हैं। इमरान खान और फवाद चौधरी को हाज़िरी से इस्तिस्ना दिया जाए। वकील अली बुखारी ने बताया कि असद उमर की फ़्लाइट लेट हो गई, जिसकी वजह से वो भी पेश नहीं हो सके। इलेक्शन कमीशन ने समाअत 17 जनवरी तक मुलतवी करते हुए वाज़ेह किया कि अगली समाअत पर पेश ना हुए तो वारंट गिरफ्तारी जारी करेंगे। 1947 से अब तक तमाम वज़राए आज़म व सदूर के तोशाखाना तहफ़ का रिकॉर्ड तलब कर लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक तमाम वज़राए आज़म और सदूर की जानिब से लिए गए तोशाखाना के तहफ़ से मुतालिक तफ़सीलात तलब कर ली हैं। तफ़सीलात के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस से मुतालिक 26 दिसंबर की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है, जिसमें कहा गया है कि दरख्वास्त गुजार ने मतलूबा मालूमात की फ़राहमी के लिए 23 अप्रैल को काबीना डिवीज़न को दरख्वास्त दी। काबीना डिवीज़न ने 5 रोज़ बाद जवाब दिया कि ये मालूमात क्लासिफाइड हैं, इसलिए जारी नहीं की जा सकती। दरख्वास्त गुजार ने इस जवाब के ख़िलाफ़ पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन में अपील दायर की। फ़ैसले के मुताबिक इंफॉर्मेशन कमीशन ने काबीना डिवीज़न को 29 जून को मतलूबा मालूमात फ़राहम करने का हुक्म दिया, मगर ताहाल मालूमात फ़राहम नहीं की गईं। अदालत ने इंफॉर्मेशन कमीशन के 29 जनवरी के फ़ैसले पर अमल दरामद की दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्मनामा जारी करते हुए 1947 से अब तक आने वाले तमाम वज़राए आज़म और सदूर की जानिब से वसूल किए गए तोशाखाना के तहफ़ से मुतल्लिक़ तफ़सीलात तलब करते हुए वफाकी हुकूमत को 1 माह में जवाब जमा करवाने का हुक्म दिया, लेकिन उसके बाद नून लीग ने तोशाखाना रेफरेंस वापस ले लिया। पीटीवी पर इमरान खान कातलाना हमले के मुलजिम नवीद की वकील की प्रेस कॉन्फ्रेंस नशर। फैसल वावड़ा के बाद इमरान खान पर कातलाना हमले के मुलजिम नवीद की वकील की प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाने पर पीटीआई रहनुमाओं और सोशल मीडिया सार्फिन का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है। साने-ए-वज़ीराबाद के मुबैना मुलजिम नवीद के वकील मियां दाऊद एडवोकेट का कहना है कि वज़ीराबाद वाक़या प्लांटेड था, जो लॉन्ग मार्च में जान डालने उसे दोबारा ज़िंदा करने के लिए खुद किया गया। मुलजिम नवीद के वकील ने कहा कि मुअज़्ज़म का कातिल मुलजिम नवीद पर नहीं डाला जा सकता। हर मुअज़्ज़म गोंदल के कत्ल का इस्तग़ासा इमरान खान और उनके गार्ड के ख़िलाफ़ करवाने पर गौर कर रहे हैं। आपने 30 दिन तक FIR क्यों लेट की? आप कल से दूसरे और तीसरे शूटर की बातें कर रहे हैं। मुलजिम के वकील मियां दाऊद की प्रेस कॉन्फ्रेंस PTV ने लाइव दिखाई, जिस पर सोशल मीडिया सार्फिन का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया। सोशल मीडिया सार्फिन ने इसे लूज़ बॉल और फैसल वावड़ा के बाद एक और हमाकत करार दिया। फवाद चौधरी ने रद्द-ए-अमल देते हुए लिखा कि इमरान खान पर कातलाना हमले के मुलजिम के वकील की प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किसने किया? किसने न्यूज़ एडिटर पर दबाव डाला कि मियां दाऊद नामी नामालूम वकील की प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाना लाजमी है? ऐसे करेंगे तो शुबहात में और इजाफा होगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का अरशद शरीफ की मुल्क छोड़ने की वजूहात पर तहकीकात का हुक्म। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने जस्टिस उमर अता बंदयाल से अरशद शरीफ कत्ल केस की समाअत के दौरान रिमार्क दिए कि अरशद शरीफ की मौत न सिर्फ इंसानी हकूक़ का मामला है, बल्कि बहमाना कत्ल था। इनकी पाकिस्तान से जाने की वजूहात पर तहकीकात की जाएँ। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बैंक ने सहाफ़ी अरशद शरीफ कत्ल केस की अज़ खुद नोटिस केस समाअत की, जिस सिलसिले में एडिशनल अटारनी जनरल आमिर रहमान अदालत में पेश हुए। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि एडिशनल अटारनी जनरल साहब, अरशद शरीफ कत्ल की तहकीकात में क्या प्रोग्रेस है? इस पर एडिशनल अटारनी जनरल ने बताया कि पेशरफ्त रिपोर्ट जमा करवा दी है। स्पेशल JIT ने 41 लोगों के बयानात रिकॉर्ड किए हैं। तहकीकात कीनिया, UAE और पाकिस्तान समेत 3 हिस्सों पर मुश्तमिल हैं। JIT ने अब इंक्वायरी के लिए कीनिया जाना है। जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि तहकीकात के 3 फ़ेज़ हैं, एक पाकिस्तान, दूसरा दुबई और तीसरा कीनिया है। क्या फ़ेज़ 1 की तहकीकात मुकम्मल हो गई हैं? आमिर रहमान ने बताया कि फ़ेज़ 1 की ज़्यादातर तहकीकात मुकम्मल हो चुकी हैं। अदालत ने पूछा कि क्या तहकीकात मुकम्मल होने का कोई टाइम फ्रेम मुकर्रर किया गया है? एडिशनल अटारनी जनरल ने कहा कि तहकीकात मुकम्मल होने की टाइम लाइन देना मुश्किल होगा। दुबई में तहकीकात के बाद स्पेशल JIT 15 जनवरी को कीनिया जाएगी।
ارشد شریف کو نواز شریف اور مریم نواز نے مروایا، تسنیم حیدر کے مزید انکشافات۔ سپریم کورٹ میں ارشد شریف قتل کیس کی تحقیقات جاری ہیں۔ ایسے میں برطانیہ میں مقیم مسلم لیگ نون کے رہنما تسنیم حیدر نے سینئر صحافی ارشد شریف کے قتل سے متعلق مزید تہلکہ خیز انکشافات کر دیے۔ تسنیم حیدر نے اپنے بیان میں دعویٰ کیا کہ صحافی ارشد شریف کو نواز شریف اور مریم نواز نے مروایا۔ مریم نواز ان سے سخت نفرت کرتی تھیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما نے بتایا کہ ناصر بٹ نامی شخص نواز شریف اور مریم نواز کے لیے غیر قانونی کام کرتا ہے۔ صحافی کے قتل کے لیے پہلے مجھے بولا گیا تھا، لیکن میں نے جواب دیا کہ میرے کینیا میں تعلقات نہیں، جس کے بعد یہ کام کسی اور کو سونپا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ارشد شریف کو قتل کرنے سے قبل ان کی ویڈیو ریکارڈ کی گئی۔ 3 لوگوں نے صحافی پر تشدد کیا اور پھر قتل کر دیا۔ ارشد شریف پر تشدد اور قتل کی ویڈیو مریم نواز کو بھیجی گئی۔ وہ ویڈیو میں نے خود ناصر بٹ کے فون پر دیکھی ہے۔ تسنیم حیدر نے مزید دعویٰ کیا کہ کیس سے متعلق حقیقت سامنے آنے پر نواز شریف اور مریم نواز پاکستان بھاگ جائیں گے۔ میں نے لندن پولیس کو ان کے پاکستان روانگی کے ارادے کے بارے میں بتا دیا ہے۔ پولیس نے یقین دہانی کرائی ہے کہ انہیں ایسے واپس جانے نہیں دیا جائے گا۔ گزشتہ سال 20 نومبر کو تسنیم حیدر شاہ نے دعویٰ کیا تھا کہ گزشتہ 20 سال سے مسلم لیگ نون سے منسلک ہوں۔ نواز شریف کے ساتھ حسن نواز کے دفتر میں 3 ملاقاتیں ہوئیں۔ مجھے میٹنگ کے لیے بلا کر بتایا گیا کہ ارشد شریف اور عمران خان کو قتل کرنا ہے۔ ارشد شریف قتل کیس میں تحقیقاتی ٹیم کو فنڈز کے اجراء کی درخواست مسترد کر دی گئی۔ وزارت داخلہ اور کینیا کے سفارتخانے نے صحافی ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات میں تفتیش کاروں کو سہولت فراہم کرنے کی درخواست مسترد کر دی، جس سے بظاہر تحقیقات میں رکاوٹ پیدا ہوتی نظر آ رہی ہے۔ جبکہ خصوصی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم SJIT نے وزارت داخلہ سے دبئی اور کینیا کے دورے کے لیے فنڈز جاری کرنے کی بھی درخواست کی تھی، جہاں ارشد شریف نے قتل سے پہلے سفر کیا تھا۔ تاہم وزارت داخلہ کی جانب سے اس درخواست کو مسترد کر دیا گیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ 5 ارکان کے دونوں ممالک کے دورے کے دوران سفر اور رہائش کے اخراجات کو پورا کرنے کے لیے 1 کروڑ روپے کی درخواست کی گئی تھی، لیکن وزارت داخلہ نے سرکاری عہدیداروں کے غیر ملکی دوروں پر وفاقی حکومت کی جانب سے عائد پابندی کا حوالہ دیتے ہوئے اس درخواست کو مسترد کر دیا۔ عمران خان حملہ کیس، DPO وزیرآباد کا جھوٹ پکڑا گیا۔ حملہ اور جس کی ویڈیو ریکارڈنگ کے مقام سے DPO وزیرآباد لاعلم تھے، وہ دراصل ان کی اپنی نگرانی میں ریکارڈ ہوئی۔ آپ کے خیال میں DPO کس سے آرڈر لے رہے تھے؟ عمران خان پر حملے کے کیس میں جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے عبوری چالان تیار کرنا شروع کر دیا ہے۔ JIT کے مطابق حملہ کرنے والے ملزم نوید کی ویڈیوز پر JIT نے علیحدہ رپورٹ تیار کر لی۔ ویڈیوز بنانے کی رپورٹ بھی چالان میں شامل کی گئی ہے۔ JIT رپورٹ کے مطابق ملزم نوید کی پہلی ویڈیو مقامی سینئر پولیس افسر کے موبائل سے بنائی گئی تھی۔ JIT نے CCTV فوٹیج سے متعلقہ مقام کا بھی سراغ لگا لیا ہے۔ فوٹیج میں سینئر پولیس افسر نے اپنا موبائل ماتحت اہلکار کو ریکارڈنگ کے لیے دیا تھا۔ JIT نے متعلقہ پولیس افسر سے تفتیش کی اور پوچھا کہ ایسا کیوں کیا۔ پولیس افسر نے JIT کو جواب دیا، میں نے ایسا سینئرز کے کہنے پر کیا تھا۔ دینی مدارس کے بینک اکاؤنٹس کھولنے پر غیر اعلانیہ پابندی ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ شہباز شریف سے مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں دینی مدارس کے رہنماؤں کی ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی ہے۔ حکومت نے دینی مدارس کے بینک اکاؤنٹس کھولنے پر غیر اعلانیہ پابندی ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وزیراعظم شہباز شریف سے اتحاد تنظیمات مدارس کے وفد نے ملاقات کی، جس میں مولانا فضل الرحمان، مفتی تقی عثمانی، مولانا حنیف جالندری، مفتی منیب الرحمان، صاحبزادہ عبد المصطفیٰ ہزاروی، پروفیسر ساجد میر، مولانا عبد الکبیر آزاد، مولانا فضل الرحیم اشرفی اور دیگر علماء شریک تھے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ حکومت نے اتحاد تنظیمات المدارس دینیہ کے مطالبات تسلیم کر لیے، جس کے تحت حکومت مدارس کی رجسٹریشن کے لیے قانون میں ترمیم لانے پر آمادہ ہو گئی ہے۔ مجوزہ ترمیم کے تحت رجسٹریشن ایکٹ میں سیکشن 21 کا اضافہ کیا جائے گا۔ اس ترمیم سے مدارس کی رجسٹریشن متعلقہ ضلع کے ڈپٹی کمشنرز کر سکیں گے۔ جنوبی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن، 11 دہشت گرد ہلاک دہشت گردوں میں دہشت گرد کمانڈر حفیظ اللہ اور فطور حافظ اور 2 خودکش بمبار بھی شامل ہیں۔ سیکیورٹی فورسز نے جنوبی وزیرستان کے علاقے وانا میں انٹیلی جنس بیسڈ آپریشن کیا۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں 11 دہشت گرد ہلاک ہوئے۔ فورسز نے دہشت گردی کی بڑی کوشش ناکام بنا دی۔ ہلاک دہشت گردوں میں دہشت گرد کمانڈر حفیظ اللہ اور فطور حافظ بھی شامل ہیں۔ مارے گئے دہشت گردوں میں 2 خودکش بمبار بھی شامل ہیں۔ ISPR کے مطابق ہلاک دہشت گردوں سے بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد ہوا ہے۔
हलाक दहशतगर्द पुलिस की टारगेट किलिंग में भी मुलव्वस थे। पिछले दिनों इस्लामाबाद में जो खुदकुश धमाका हुआ उसमें 10 दहशतगर्दों पर मुश्तमिल नेटवर्क पकड़ा गया। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में गुज़िश्ता दिनों होने वाले खुदकुश धमाके में मुलव्वस 10 दहशतगर्दों पर मुश्तमिल पूरा नेटवर्क पकड़ा गया है। तफसीलात के मुताबिक इस्लामाबाद धमाके के बाद पुलिस और हसास इदारों को एक बड़ी कामयाबी हासिल हुई है, जिसमें मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में फैले 10 दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिए गए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ये दहशतगर्द इस्लामाबाद धमाके का पूरा नेटवर्क चला रहे थे। गिरफ्तार मुलज़मान का ताल्लुक़ कालादम तंजीम से है। पुलिस और हसास इदारों की शानदार कामयाबी के हवाले से मज़ीद तफसीलात वफाकी वज़ीर दाखिला खुद कौम के सामने रखेंगे और दहशतगर्दों के हवाले से इंफॉर्मेशन भी शेयर करेंगे। याद रहे कि 23 दिसंबर को वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में पुलिस चेक पॉइंट पर खुदकुश धमाका हुआ था, जिसके नतीजे में एक पुलिस एहलकार और हमला आवर समेत 3 अफराद जाँ बहक और 6 अफराद ज़ख्मी हो गए थे। अफ़गानिस्तान का पाकिस्तानी सफारतखाने पर हमला करने वाले दहशतगर्दों को हलाक करने का दावा। अफ़गान हुकूमत ने काबुल में पाकिस्तानी सफारतखाने पर हमले में मुलव्वस दाइश के दहशतगर्दों को हलाक करने का दावा कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक यह दावा माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट ट्विटर पर तर्जमान अफ़गान हुकूमत ज़बीउल्लाह मुजाहिद की जानिब से जारी करदा बयान में किया गया। ज़बीउल्लाह मुजाहिद का कहना था कि अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस ने बुध के रोज़ काबुल में एक ऑपरेशन किया जिसमें 7 दहशतगर्दों को गिरफ़्तार किया गया। गिरफ़्तार दहशतगर्दों में गैर मुल्की भी शामिल हैं। अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस ने सूबा नमरोज़ में भी एक ऑपरेशन किया। तर्जमान अफ़गान हुकूमत का दावा है कि मुख्तलिफ ऑपरेशंस के दौरान दहशतगर्दों के 3 ठिकानों को तबाह किया गया और दाइश से ताल्लुक़ रखने वाले 8 दहशतगर्दों को भी हलाक कर दिया गया। यह दहशतगर्द पाकिस्तानी सफारतखाने पर हमले के अलावा चीनी शहरियों के होटल पर हमले में भी मुलव्वस थे। उन्होंने मज़ीद कहा कि गिरफ़्तार दहशतगर्दों से होने वाली तफ्तीश से पता चला है कि दाइश ने मज़ीद दहशतगर्द हमलों के मनसूबाबंदी भी कर रखी थी। आर्मी चीफ की रियाज़ में सऊदी अफवाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ से मुलाकात। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की सऊदी अफवाज के चीफ ऑफ स्टाफ जनरल फ़याज़ अल-रबेली से रियाज़ में मुलाकात हुई। सऊदी वज़ारत दफ़ा के मुताबिक पाक सऊदी आर्मी चीफ्स ने दिफाई अस्करी शोबों में पाक सऊदीया तल्लुकात का जायज़ा और बाहमी दिलचस्पी के मामलात पर तबादला ख्याल किया। सऊदी वज़ारत दफ़ा के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने सऊदी बर्री अफवाज के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल फ़हद अल-मतीर से भी मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तानी कौमी क्रिकेट टीम के विकेट कीपर बल्लेबाज सरफराज अहमद ने न्यूजीलैंड के खिलाफ टेस्ट में अहम एजाज़ हासिल कर लिया। पाकिस्तान के विकेट कीपर बैट्समैन सरफराज अहमद ने टेस्ट क्रिकेट में मुनफरिद एजाज़ हासिल किया है। सरफराज अहमद 3 या 3 से कम मैचेस की सीरीज़ में सबसे ज़्यादा रन्स बनाने वाले पाकिस्तानी विकेट कीपर बन गए हैं। सरफराज अहमद ने न्यूजीलैंड के खिलाफ 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज़ में 335 रन्स बनाकर यह एजाज़ हासिल किया। विकेट कीपर ने न्यूजीलैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट की दूसरी इनिंग्स में सेंचुरी भी की थी। बाद अज़ां ये टेस्ट बराबर हो गया, यानी ड्रा हो गया, क्योंकि बैड लाइट की वजह से मैच उस वक्त रोकना पड़ा जब पाकिस्तान को जीत के लिए 17 रन्स और न्यूजीलैंड को सिर्फ 1 विकेट दरकार थी। अगर मोहम्मद आमिर टीम में वापस आना चाहते हैं तो मैं उन्हें नहीं रोकूंगा, नजम सेठी का बयान। नजम सेठी के चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बनने के बाद फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर के टीम में वापस आने की खबरें गर्दिश कर रही हैं। इस पर नजम सेठी ने अरब न्यूज़ को इंटरव्यू में कहा कि रमीज़ राजा का मौक़िफ़ था कि जो भी मैच फिक्सिंग के मुतल्लिक सज़ा याफ्ता है या उसमें मुलव्वस है तो उन्हें टीम में वापस नहीं आना चाहिए, जबकि मेरा मौक़िफ़ ये है कि वो शख्स जिसने जुर्माना अदा कर दिया है और उसकी इस्लाह हो चुकी है उसे टीम में वापस आने की इजाज़त होनी चाहिए। मोहम्मद आमिर के मुतालिक बात करते हुए नजम सेठी ने कहा, अगर मोहम्मद आमिर टीम में वापस आना चाहते हैं तो मैं उन्हें नहीं रोकूंगा, ये सिलेक्टर्स का फैसला होगा, लेकिन मैं उन्हें अहल करार दूंगा। एशियन क्रिकेट काउंसिल ने नजम सेठी के बयान की तरदीद कर दी। एशियन क्रिकेट काउंसिल कैलेंडर के हवाले से इनफरादी तौर पर तमाम शुरा को आगाह कर दिया गया था। एशियन क्रिकेट काउंसिल ने कैलेंडर शेड्यूल के हवाले से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन नजम सेठी के बयान की तरदीद कर दी है। एशियन क्रिकेट काउंसिल की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि हमारे इल्म में ये बात आई है कि नजम सेठी ने ACC के सदर पर तबसरा किया है। काउंसिल ने जुमेरात को कैलेंडर और पाथवे स्ट्रक्चर का ऐलान किया था। ACC कैलेंडर के हवाले से इनफरादी तौर पर तमाम शुरा को आगाह कर दिया गया था। ACC के बयान में कहा गया है कि कैलेंडर की मंजूरी 13 दिसंबर 2022 को होने वाले इजलास में दी गई। मंजूरी डेवलपमेंट कमेटी फाइनेंस एंड मार्केटिंग ने
دی ممبر بورڈز کی جانب سے رسپانس موصول ہوئے، لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے اس حوالے سے تبصرہ، تجاویز اور ترامیم موصول نہیں ہوئیں۔ ایشین کرکٹ کونسل کا کہنا ہے کہ نجم سیٹھی کا سوشل میڈیا پر بیان بے بنیاد ہے۔ اے سی سی اس بیان کی سختی سے تردید کرتی ہے۔ کیلنڈر کی ای میل 22 دسمبر کو کر دی گئی تھی۔ ممبر بورڈز کی جانب سے رسپانس موصول ہوئے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے اس حوالے سے تبصرہ، تجاویز اور ترامیم موصول نہیں ہوئیں۔